बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने आगे जो है ना आधी वीडियो बनाकर सेंड कर दी थी आप सब लोगों को। तो ये देखिए मैं चाय बनाने लगी हूँ। तो मैंने आप सब लोग को ये बताना था कि जो मैंने खाया था, दाल खाई थी और साथ में रोटी खाई थी, तंदूर की थी। तो फिर जो है ना मैंने खा के फिर ये देख सकते हैं मैंने बर्तन धो के रख दिए थे। तो ये जो है बर्तन धो के रखने की आदत जो है ना ये मुझे जो है ना एक सही बात बोलो ना, ये मुझे मेरी अम्मी से भी आई है। और मेरी दादी अम्मा भी कहती होती थी कि बर्तन नहीं रखते होते तो धो दिया करते हैं। ज़ाहिर सी बात है, एक तरबियत की बात होती है। तो मैं एक सही बात बोलूँ ना, एक किस्म की दादी अम्मा से भी ये तरबियत आई है मेरे अंदर। और जो है मेरी क्या कहते हैं उनको, मेरी अम्मी की वजह से भी आई है। जो कुछ भी कहूँ ना, माएँ अच्छा ही समझाती हैं, अच्छा ही करती हैं। तो मैं आप सब लोग को एक बात बताऊँ ना, मैं ना काम करती थी ना तो चीनी गिर गई है मुझसे। अल्लाह जी, इसको साफ़ करना पड़ेगा। ये गलती से गिरी है, पता नहीं कौन सी खुशखबरी आने वाली है, अल्लाह खैर करे। कहते हैं ना चीनी गिरती है तो कोई खुशखबरी आती है। चले देखते हैं। ये मैंने ये सुना था, मुझे सही इतना कंफर्म नहीं है। ये सेंटर में किसी लड़की ने मुझे बताया था, कहती थी कि अगर गलती से ना चीनी गिर जाए ना तो उस घर में खुशखबरी आती है। तो यार मुझसे गलती से गिरी है चीनी, तो मुझे उसकी बात भी याद आ गई। तो यार ये अपनी माँ से ही तरबियत आती है कि हम लोग किचन को बिल्कुल साफ़ सुथरा रखते हैं। और दादी अम्मा से भी आई है। मेरी दादी, मैं जब भी स्कूल से आती थी ना तो स्कूल के कपड़े नहीं थे उतारती। मेरी दादी माँ को इतना गुस्सा आता था। मेरी दादी माँ कहती थी पहले जो है ना कपड़े चेंज करो, फिर जो है ना दूसरा काम करो। हम लोग क्या करते थे कि दिल नहीं था करता कपड़े चेंज करने का भी, तो वो फिर कहते होते थे कि कपड़े चेंज करो, अच्छा नहीं लगता, फिर हम कपड़े चेंज करते रहते हैं। मुझे अपनी दादी माँ की इतनी यादें, मतलब जो कुछ भी कहो ना, मुझे उनकी बहुत ज़्यादा याद भी आती है अपनी दादी माँ की। मैं बहुत ज़्यादा उनको याद भी करती हूँ। अल्लाह पाक उनको ना जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दर्जा अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। वो मुझसे बातें करती होती थी ना तो इतना अच्छा लगता था मुझे यकीन नहीं था होता कि इतनी अच्छी अच्छी बातें करती हैं वो मुझे ना पुरानी मीरपुर की बातें बताती होती थी। इतना मज़ा आता था उनसे सुनने का कि पुरानी मीरपुर में बिजली नहीं थी होती, फिर वो जो ग्लोब वगैरह होते थे ना वो जलाते होते थे। मेरी दादी माँ ने मुझे बताया था। तो अल्लाह पाक जो है ना उनको भी जन्नत में जगह दें। जब वो फौत हुई थी ना तो मुझे यकीन नहीं था होगा कि वो फौत हो गई। तो पता है, जब ना मैं अपने घर में आती थी ना तो वहाँ से आवाज़ देते होते थे दादी माँ ना, कहती थी हिस्सा, तो मैं उनके पास जाती होती थी। तो मुझे इतना अच्छा लगता था। आज मैं इनको याद भी करती हूँ ना तो मुझे बहुत, मतलब इनकी याद, कहते हैं कि इंसान नहीं रहता, इंसान की यादें रह जाती हैं। तो मुझे उनकी बहुत ज़्यादा याद आती है। एक सही बात बोलूँ तो बहुत ही ज़्यादा मैं उनको मिस करती हूँ। तो रही बात मेरे दादा अबू की, तो मैंने अपने दादा अबू को कभी देखा ही नहीं, क्योंकि जब मैं और मेरे जब छोटा भाई जब हम हुए हैं तो हमारे दादा अबू नहीं थे। तो फिर मेरी दादी माँ ने हमें बताया था कि वो फौत हो गए थे, मुझे भी। तो अल्लाह पाक जो है ना मेरे दादा अबू को, मेरी दादी को, सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दर्जा अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। मेरी दादी इतनी अच्छी थी कि मैं आप सब लोग को बता नहीं सकती। माशाल्लाह मुझे बहुत अच्छी लगती थी। तो अल्लाह पाक से यही कहती हूँ मैं, जो है ना पता है, एक दिन ना मैं कुरान पाक पढ़ी थी ना, तो ये मतलब कि ये पिछले साल की बात नहीं, इसी साल की बात है शायद। तो मैं कुरान पाक पढ़ रही थी तो एकदम ही जो है ना मेरी अम्मी की ख्वाब में आई है, या पता नहीं क्या कहती हैं कि हिफ्ज़ कुरान पाक पढ़ रही है। मेरी अम्मी को आके बताया, मेरी अम्मी जो है ना बैठक वाले अंदर आई हैं, मतलब मुझे नहीं पता ये किस तरह से ना,
تو میری امی بیٹھک والے اندر آئی ہیں تو انہوں نے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ حفظہ کیا کر رہی ہے، تو واقعی سچی میں قرآن پاک پڑھ رہی تھی۔ تو امی کہتی ہیں کہ جو ہے نا مطلب میری امی کی تو ساس لگتی ہیں، تو میری امی نا ان کو کہتی ہوتی تھی، مطلب امی جی بھی کہتی تھی، اور کہتی تھی کہ حفظہ تمہاری دادی ماں ہی ہے نا، تو وہ بتا رہی تھی کہ جو ہے نا حفظہ قرآن پاک پڑھ رہی ہے۔ جب میری امی نے آ کے دروازہ کھولا تو سچی میں پڑھ رہی تھی، تو میں نے یہ بات نا باجی کو بتائی، مدرسے والی باجی ہے میری، تو پھر میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا کہ دادی ماں آئی تھی تو وہ بتا رہی تھی کہ حفظہ قرآن پاک پڑھ رہی ہے نا، وہ بول رہے تھے نا، تو میں نے ان کو بولا، تو باجی نے پھر مجھے یہ بات سمجھائی۔ باجی کہتی ہیں ہمیشہ یاد رکھنا حفظہ، اس دنیا میں رہ کے نا ہم باپ کے نام سے جانے جاتے ہیں، جب آخرت میں جب ہم کسی کو لیے کچھ پڑھتے ہیں نا تو جو ہے نا فرشتے ان کو بتاتے ہیں کہ فلاں کی بیٹی تیرا کی بیٹی، مطلب میری امی کا نام تو تیرا نا، فلاں کی بیٹی آپ کے لیے قرآن پاک پڑھ رہی ہے، یا کچھ ایسے ویسے جو ہے نا۔ تو پھر باجی نے مجھے بولا، میری باجی نے مجھے کہا کہ حفظہ جب آپ قرآن پاک پڑھ رہی ہوتی ہو نا تو آپ بالکل آرام سے پڑھنا، سلو موشن میں، تو جو ہے نا مطلب بالکل تلفظ کے ساتھ پڑھنا، مطلب بالکل پرفیکٹ تلفظ کے ساتھ۔ تو مجھے اس طرح بولا تو میں نے کہا جی باجی آپ جس طرح کہہ رہی ہیں میں اسی طرح کروں گی۔ تو پھر جو ہے نا پھر میری باجی نے مجھے سمجھایا تھا کہ آخرت میں جب انسان مر جاتا ہے تو آخرت میں نا ماں کے نام سے جانے جاتے ہیں ہم لوگ، اور دنیا میں باپ کے نام سے۔ تو یہ بات بھی باجی نے مجھے سمجھائی تھی، تو یہ پھر میں نے کہا میں آپ سب لوگوں سے بھی یہ بات کروں، تو پلیز اگر آپ سب لوگ کو اگر یہ میری بات اچھی بھی لگے تو پلیز اس کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر بھی کیجیے گا، لائک، سبسکرائب، بیل آئکن پر کلک، فالو، سب کچھ۔ تو اب جو ہے میں چائے پینے لگی ہوں کیونکہ میں نے روزہ رکھنا ہے، میں کھا کے فری ہو گئی تھی، میں نے یہ بھی صاف کرنا ہے، تو یہ مجھ سے چینی گر گئی تھی، تو پھر بعد میں میری آپ سب لوگ سے بات ہوگی۔ اگر آپ سب لوگ کو میری ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئکن پر کلک کریں۔ تھینکس فار واچنگ فار ویڈیو، اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک کیئر۔